बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा रब्बे करीम के इसमें अजीम से जो हालिक अर्ज़ो समा है, मालिक शर्को गर्ब, दरूद व सलाम शान कायनात जाने कायनात नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर पाकिस्तान और दुनिया भर में बसने वाले सफ़ीरान वतन को सलाम अर्ज़ करता है। काफ लीग और नून लीग आपस में प्यार की पींगे भड़ाई, सीट एडजस्टमेंट तक बात गई, लेकिन जनाब अब सीट एडजस्टमेंट का ख्वाब अधूरा रह गया है। बल्कि यहां तक नौबत आन पहुंची है कि नून लीग ने अपने उम्मीदवारान को काफ लीग के मद्दे मुकाबिल, चूंकि पहले मरहले में कुछ सीटें ऐसी थी जहां पर सीट एडजस्टमेंट के तकाजों को निभाते हुए नून लीग ने अपने उम्मीदवारों को टिकट जारी नहीं किए थे। लेकिन अब जनाब बड़ी खबर यह आ गई है कि ये ख्वाब टूटने के बाद अब नून लीग ने अपने उम्मीदवारों को हिदायत जारी कर दी है कि वो आज़ाद हैसियत में अपने पैनल बनाएं और मुकाबला करें काफ लीग का। गुजरात से चौधरी शुजात हुसैन के बेटों सालिक और शाफे के मद्दे मुकाबिल नून लीग ने अपना एक मजबूत पैनल उतार दिया है। इस पैनल में कौन कौन शामिल है और ये माजरा क्या है, काफ ने क्या मांगा, नून ने क्या पेशकश की और फिर ये टूट गई तड़क करके कैसे टूटी, आइए आपके सामने सारी सूरत हाल रखते हैं। नाज़रीन, खबरें ये थी कि इलेक्शन के हंगाम जब इंटरव्यूज स्टार्ट हुए, नून लीग ने शुरू किए, पार्लिमानी बोर्ड बैठा, काफ लीग, तो गुजरात जो ज़िला है इसकी नून लीग की जो मरकज़ी तंजीम है उसने अपनी सिफारिशात भेजी अपनी मरकज़ी क़यादत को और कहा कि गुजरात में, ज़िला गुजरात की बात है, कि सिर्फ एक दो सीटें हैं, यानी गुजरात शहर से जहां चौधरी सालिक हुसैन MNA के उम्मीदवार हैं और उनके भाई शाफे हुसैन गुजरात शहर की सूबाई सीट से उम्मीदवार हैं, कि ये दो सीटें हैं, इन तक रखा जाए इनको बस, बाकी किसी सीट पर हम दस्तबरदार होने को हमारा कोई उम्मीदवार भी तैयार नहीं होगा। और हुआ भी ऐसे ही। राना सनाउल्लाह खान से जब भी कभी मीडिया नुमाइंदगान ने काफ लीग के साथ सीट एडजस्टमेंट की बात की तो उन्होंने भी कुछ ऐसा ही तज़किरा किया। बहरहाल जनाब, अब ताज़ा तरीन खबर यह है कि कुछ रोज़ पहले चौधरी सालिक हुसैन का बयान आया था कि नून लीग ने हमारे साथ अच्छा नहीं किया, हमारे उम्मीदवारों के मद्दे मुकाबिल हमने सीट एडजस्टमेंट मांगी थी, तो हमारे उम्मीदवारों के मुकाबले में उन्होंने अपने बंदे उतार दिए, टिकट जारी कर दिया, तो अब हम भी यही चाहते हैं कि हम मुकाबला करें इनका। जी नाज़रीन, अब खबर कुछ यूँ है कि कुछ रोज़ पहले मुल्क के मारूफ एंकर हैं सैयद तलत हुसैन, वो गुजरात आए इलेक्शन की कवरेज के लिए। उन्होंने बड़े बड़े जो गुजरात के रहनुमा हैं उनके साथ मुख्तसर गपशप की, इंटरव्यूज़ किए। सालिक हुसैन के साथ भी उनका एक इंटरव्यू सामने आया है और उसमें भी उन्होंने, सालिक ने खुलकर बात की है। तो जनाब ज़राए ये कहते हैं कि चौधरी सालिक हुसैन यानी काफ लीग चौधरी शुजात हुसैन ने नून लीग से सीट एडजस्टमेंट के तौर पर 4 कौमी असम्बली की नशिस्तें मांगी थी और 8 सूबाई असम्बली की नशिस्तों पर इन्होंने नून लीग से तकाजा किया था कि जनाब आप हमारे साथ सीट एडजस्टमेंट करें और इन हलकों में अपने बंदे खड़े ना करें। लेकिन नून लीग ने इनको औकात दिखाते हुए कि ये आपकी औकात है कि आप कहां 4 कौमी और 8 सूबाई नशिस्तें मांगने पर चले हैं, और जनाब आप तो सिर्फ ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा 2 कौमी असम्बली की सीटों की बात करें और एक आध कोई जो है वो सूबाई नशिस्त की बात कर ले। जी नाज़रीन, बिल्कुल ऐसा ही हुआ। और गुजरात के सीनियर सहाफ़ी हैं, डान के रिपोर्टर हैं, गुजरात से डिस्ट्रिक्ट इंचार्ज हैं, उनकी एक स्टोरी भी डान अखबार की जीनत बनी है जिसमें बड़ा खुल के ये कहा गया है कि काफ लीग ने नून लीग की क़यादत से 4 कौमी और 8 सूबाई नशिस्तें मांगी और कम से कम फार्मूला ये मांगा गया कि 2018 के इलेक्शन में जहां जहां से काफ लीग का उम्मीदवार कौमी और सूबाई नशिस्त पर जीता था वो तो हमारी सीट एडजस्टमेंट मान ली जाए। लेकिन नून लीग ने बदले में इनको कहा कि सिर्फ गुजरात शहर से आप एक सीट, गुजरात शहर की जो कौमी असम्बली की हल्का NA 64 है उसकी आप बात करें हमारे साथ, और तारिक बशीर चीमा साहब यजमान मंडी बहावलपुर से जो काफ लीग के साबिक MNA और वजीर रह चुके हैं, आप उनकी हद तक सीट एडजस्टमेंट की बात करें। और बल्कि वहाँ नून लीग के मियाँ नवाज शरीफ के देरीना रफ़ीके कार सऊद मजीद जो थे वो नून लीग के उम्मीदवार थे। और सूबाई असम्बली की जब बात आई तो उन्होंने, नून लीग ने काफ लीग को महज एक आध सीट का कहा जी कि बस यहाँ तक आप महदूद रहें।
اس کے بعد ناظرین ہوتا کیا ہے کہ سالک حسین کا ایک بیان دکھ بھرا سامنے آتا ہے، جس میں وہ گلہ کرتے ہیں، شکوہ کرتے ہیں نون لیگ کی قیادت سے، اور برملا کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ اچھا نہیں کیا گیا اور ہمیں جو ہے صرف ایک دو سیٹوں پر ٹرخا دیا گیا ہے، باقی سیٹوں پر سب جگہ سے اپنے بندے کھڑے کر دیے نون لیگ نے، تو اب ہم بھی یہ چاہتے ہیں کہ مقابلہ کریں۔ تو وسیم اشرف بٹ جو ڈان نیوز کے گجرات سے نامہ نگار ہیں، وہ اپنی سٹوری میں یہ بات لکھتے ہیں کہ جب سالک کا یہ بیان سامنے آیا تو اس کے بعد نون لیگ کی قیادت نے بھی اپنی حکمت عملی تبدیل کر لی، اور اس پر طے یہ ہوا کہ نون لیگ بھی اپنے پینل جو ہے وہ اتار دے، کیونکہ اب ٹکٹ کا مرحلہ تو گزر چکا تھا۔ آزاد حیثیت میں پینل، تو جناب گجرات سے جو پینل سامنے آیا ہے، حلقہ NH 64، PP 31 اور 32، دو صوبائی حلقے جو ہیں یہ اوپن چھوڑے تھے پہلے نون لیگ نے کاف کے لیے، لیکن اب پینل سامنے آ گیا ہے ناظرین، اور حلقہ NH 64 گجرات 3 سے جو امیدوار نون لیگ کے سامنے آئے ہیں وہ چودھری نعیم گورالی ہیں، اور اس کے بعد صوبائی اسمبلی جو شہر کا حلقہ ہے PP 31، حاجی ناصر سابق MP بھی رہ چکے ہیں، سابق میئر بھی ہیں، میاں برادران کے درینہ ساتھی ہیں، ان کو قربان کیا تھا اس سے پہلے قیادت نے کاف لیگ کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے نام پر۔ اب سگنل مل گیا ہے ان کو، اور PP 32 سے حاجی ناصر کے سگے بھتیجے، یہ بھی سابق MP رہ چکے ہیں، حاجی عمران ظفر، ان کو سگنل مل گیا ہے۔ تو اب ناظرین یہ جو 3 رکنی پینل ہے NH 64، PP 31 اور PP 32 نون لیگ کا، یہ فائنل ہو گیا ہے۔ بظاہر یہ آزاد حیثیت میں ہی ظاہر الیکشن لڑے گا، لیکن حمایت اس کو نون لیگ کی حاصل ہوگی، اور اس کو نشان مل گیا ہے ریچ کا، یعنی تینوں امیدوار جو ایک پینل میں ہیں یہ ریچ کے نشان پر الیکشن لڑیں گے۔ ناظرین یہاں دعویٰ کیا وسیم اشرف بٹ نے کہ حاجی ناصر کا کہنا ہے کہ ہم ابھی کمپین شروع نہیں کر رہے، ہم پنجاب کے جو ہمارے صدر ہیں رانا ثناء اللہ، ان کی کال کے منتظر ہیں کہ وہ ہمیں کب گرین سگنل دیتے ہیں، ہمیں ہدایت جاری کرتے ہیں، کیونکہ ہمیں انہوں نے 1-2 روز انتظار کا کہا ہے کہ آپ کو جب کال آ جائے تو پھر آپ کھل کر اپنی الیکشن مہم شروع کر لیں۔ اب یہاں ناظرین وسیم اشرف بٹ کا تجزیہ یہ ہے کہ جو سالک کا بیان آیا تھا کہ نون نے ہمارے ساتھ اچھا نہیں کیا، ہم اب مقابلہ کریں گے، تو اس پر نون لیگ نے، قیادت نے یہ فیصلہ کیا کہ سالک کو کاؤنٹر کرنے کے لیے، ان کو دباؤ میں لانے کے لیے کاف لیگ کو، یہ ایک پینل اپنا آزاد جو ہے اس کو اتارتے ہیں، تاکہ پھر کاف لیگ دوبارہ گیو اینڈ ٹیک کے لیے مذاکرات کی نشست پر آئے، اور پھر ہم اپنے اس آزاد پینل کو دوبارہ ان کے حق میں دستبردار کروا لیں۔ لیکن ناظرین دیکھنا یہ ہے کہ کیا کاف لیگ اب اس سے زیادہ کوئی خسارے کا سودا کر پائے گی، کیا اس سے زیادہ گھاٹے کا سودا کرے گی، یا پھر پہلے دن سے جو طے تھا کہ چودھری شجاعت حسین نے بس اپنے بیٹوں کی نشستیں محفوظ کرنے کے لیے ہر بات مان لی ہے نون لیگ کی، اور اسی پر اکتفا کر لیا ہے۔ اب یہاں ناظرین تجزیہ نگار جو ہیں وہ یہ کہنے پر بالکل مجبور ہیں کہ اب چودھری شجاعت حسین کو یاد تو آئی ہوگی عمران خان کی، PTI کی، جی ناظرین، جن کے ساتھ یہ چلے ہیں ایک عرصہ، اور عمران خان کے ساتھ حکومت کا حصہ رہے کاف لیگ، اور عمران خان نے ان کو حصہ بھی دیا، اسپیکر بنایا چودھری پرویز الہی کو، پہلے مونس الہی مرکز میں وفاقی وزیر رہے، اور اس کے بعد جبکہ عمران خان کی حکومت کا تختہ الٹ دیا گیا، اس کے باوجود کہ بہت کم کاف لیگ کے پاس پنجاب اسمبلی میں نشستیں تھیں، پرویز الہی کو عمران خان نے وزارت اعلیٰ بھی دے دی تھی۔ دوسری جانب PDM نے چودھری شجاعت حسین کے بیٹوں پر ڈول ڈالا اور وفاقی وزیر بنا دیا سالک حسین کو، اور چودھری شجاعت حسین نے پھر PDM کا ساتھ دینے کا فیصلہ کر لیا۔ تو اب یہ معاملہ یہاں جب کاف اور نون کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا آ گیا ہے، تو اس میں جناب اب کھل کر واضح طور پر دراڑ شروع سے ہی سامنے آ گئی ہے، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں کیا سالک حسین، شافع حسین اپنے بیانات سے رجوع کرتے ہیں، چودھری شجاعت حسین مٹی پاؤ کی سیاست جو ہے، مفاہمت کی سیاست، اس پر عمل پیرا ہوتے ہیں، اپنے بیٹوں کو سمجھاتے ہیں کہ آئندہ ایسا کوئی تند و تیز بیان نہیں دینا، اور کیا پھر نون اور کاف دوبارہ بیٹھیں گے، اور وہی جو 2 سیٹیں ہیں مرکز میں کاف لیگ کی، ایک طارق بشیر چیمہ کی بہاولپور سے، گجرات سے سالک حسین کی، اور نیچے شافع حسین کی، بس انہی سیٹوں پر کاف لیگ شکر کرے گی، اکتفا کر لے گی کہ اس کو نون لیگ کی حمایت مل رہی ہے؟ تو ناظرین یہ بڑا سوالیہ نشان ہے، اور اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر
काफ लीग के साथ इस मुश्किल घड़ी में जो चंद लोग उम्मीदवार बनकर उतरे हैं वो क्या सोचेंगे कि काफ लीग की क़यादत ने इतनी खुदगर्जी दिखाई। चौधरी शुजात हुसैन ने अपने बेटों की नशिस्तें महफूज करने की खातिर हमें कुर्बान कर दिया इस सीट एडजस्टमेंट पर, इस समझौते पर। बहरहाल नाज़रीन, अभी तो इलेक्शन होता नज़र नहीं आता, लेकिन अगर होता है तो फिर बड़ा ही दिलचस्प मुकाबला होगा गुजरात में, जहां चौधरी शुजात हुसैन के दोनों बेटे सीट एडजस्टमेंट होने ना होने के बीच लटके हुए हैं। इजाज़त दीजिएगा, अगली वीडियो तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।